रमज़ानुल मुबारक का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। फलों और सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। कमिश्नर कराची सरकारी रेट लिस्ट पर अमल दरामद करवाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। दुकानदार मनचाही कीमतों पर फल फरोख्त करने में मसरूफ़ हैं। मज़ीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे सलाहुद्दीन से। जी सलाहुद्दीन, बताइएगा। रहमतों और बरकतों वाले महीने का आगाज़ हो गया है, लेकिन साथ ही हम देख रहे हैं कि सरकारी नर्ख तो जारी किए गए मुख्तलिफ अशिया के फलों के हवाले से, सब्जियों के हवाले से, लेकिन उनके ऊपर यहाँ पर इस वक्त कोई अमल दरामद नहीं हो रहा और ना ही किसी के पास सरकारी रेट लिस्ट मौजूद है। तो इस हवाले से पहले हम शहरियों से जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या कहते हैं कि इस वक्त नर्खों में कितना इजाफा हुआ है। 200% इजाफा हुआ है, 200%, हर चीज़ के अंदर 200%। अभी खरबूजा देखे 4-4 किलो तो 150-150 रुपये का दे रहे थे, इतना अब जाके देखो वही 120। मुझे बता दे किसी के पास लिस्ट लगी हुई है? किसी के पास लिस्ट नहीं है। गवर्नमेंट ने ऐलानात कर दी थी, अमल ज़िंदगी कोई नहीं होता, ना अमल होता है उस पर। बिल्कुल, आपने सुना कि उनका यही मुतालबा है कि जो रेट लिस्ट हुकूमत की जानिब से जारी की गई है उस पर अगर अमल दरामद हो जाए तो काफ़ी बेहतर होगा। लेकिन इंतज़ामिया और कमिश्नर कराची की जानिब से जो रेट लिस्ट जारी की गई है, उन्होंने ACDCs को जो है अहकामात भी दिए थे कि वो मार्केटों का विज़िट करें, लेकिन हमने देखा कि कहीं पर भी कोई विज़िट नहीं हुआ, सर्वे नहीं हुआ और कहीं पर भी रेट लिस्ट को चेक नहीं किया जा रहा और जो मन माने इजाफे हैं वो इस वक्त किए गए हैं और रमज़ानुल आमद पर जो है शहरी काफ़ी जो है वो गुस्से में दिखाई देते हैं। जी, बात करें रमज़ान मुबारक का पहला रोज़ा, फ्रूट की कीमतों में इजाफा। इस्लामाबाद के एतवार बाज़ार में केला 250 रुपये, अमरूद 210 रुपये, जबकि सेब 290 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त हो रहा है। शहरी कहते हैं कि अशराफिया ड्राई फ्रूट से गुजार लेंगे, लेकिन जबकि गरीब अवाम महंगाई से परेशान है। मज़ीद जानते हैं इस हवाले से नुमाइंदा साकिब सैयद से। साकिब, बताइएगा इस हवाले से, फ्रूट के हवाले से शहरी क्या कहते हैं? रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा है। चूँकि रमज़ानुल मुबारक के पहले रोज़े में जो है लोग ख़रीदो फ़रोख्त जो है वो ज़्यादा करते हैं। इस वक्त पे हम इतवार बाज़ार में मौजूद हैं। चूँकि रमज़ान में जो अफ्तारी के दौरान जो है वो फ्रूट चाट वगैरह का ज़्यादा इस्तेमाल होता है। लोग फ्रूट को ज़्यादा जो है उसको इस्तेमाल करते हैं। इस वक्त पे हम शहरी से भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे। चूँकि रेट की बात करें तो अमरूद की जो सरकारी रेट है वो 220 तक है और चूँकि ओपन मार्केट में जो है वो 300 तक फ़रोख्त हो रही है। शहरी मौजूद इनसे बात करेंगे। सर, क्या कहते हैं? देखें जी, यहाँ पे हम भी आए थे फ्रूट लेने के लिए, लेकिन मुझे लग रहा है कि हमें खाली हाथ वापस जाना पड़ेगा। यहाँ पे जो प्राइसेस हैं वो फ्रूट की वो बेकाबू हो चुकी हैं। महंगाई का जिन जो है ना वो बोतल से बाहर आ चुका है। यहाँ पे हमने रेट चेक किया है अमरूद का जो कि 270 पे है, उसके ऊपर भी वो बेचने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि वो कह रहा है कि हमें नुकसान हो रहा है। फ्रूट तो आम आदमी की पहुंच से दूर हो चुका है, चूँकि जो कहते हैं ना जो महंगाई का जिन है वो बेकाबू हो चुका है। महंगाई आसमान को छूने लगी है। तो उनकी इंतज़ामिया से, हुकूमत से यही कि कम अज़ कम कीमतों को जो है वो कंट्रोल किया जाए ताकि हम अपनी अफ्तारी जो है वो अच्छी कर सकें। जी, इस्लामाबाद के बाद रुख करेंगे लाहौर का, जहां शहरियों के लिए सहूलत रमज़ान बाजार लग गए हैं। सब्जियां, फल और दीगर इफ्तार का सामान मार्केट से कम कीमतों पर दस्तयाब है। शहरी कहते हैं मार्केट से कम रेट्स मिलना बड़ी सहूलत है। नुमाइंदा एक न्यूज़ रूबा रूज इस वक्त वहदत रोड मॉडल बाजार में मौजूद है। मज़ीद तफसीलात उनसे जानेंगे। जी रूबा, बताइएगा। रमज़ान के लिए लगाए गए खुसूसी सहूलत बाज़ार में मौजूद हैं, जहां पर सब्जियां, फ्रूट्स और अफ्तार का दिगर जो है वो सामान सब्सिडाइज रेट्स पे मिल रहा है। बात कर लेते हैं कुछ लोगों से और जानते हैं कि कितना फ़र्क है रेट्स में, क्वालिटी कैसी है। बताइएगा, पहला आज दिन है, तजुर्बा कैसा है सहूलत बाज़ार में आने का? ठीक है, मुनासिब है, हर चीज़ में फ़र्क है, काफ़ी चीज़ों में फ़र्क है। क्या क्या खरीदा आपने और कितना डिफरेंस है रेट्स में? नहीं ली है, उसमें भी फ़र्क है, सब्ज़ी में भी फ़र्क है, और भी 2-4 चीज़ें ली हैं, काफ़ी फ़र्क। क्या कहना चाहेंगे, सहूलत बाज़ार खुसूसी तौर पर आवाम के लिए लगाए गए हैं, वाक़ईतन गरीब को फ़ायदा हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा। जब से ये मरीम नवाज़ ने काफ़ी बेहतर काम किए हैं, लाहौर में काफ़ी अच्छे काम किए हैं और काफ़ी चीज़ों में हमें रिलीफ मिल रहा है। बिल्कुल, शहरी हमारे साथ मौजूद थे और सब्जियों के रेट्स में, इसके साथ साथ जो है वो ग्रॉसरी के रेट्स में फ़र्क मौजूद है। 10 से 15 रुपए तक सब्जियों का रेट जो है वो काफ़ी हद तक सस्ता भी मौजूद है। शहरी भी मुतमईन नज़र आ रहे हैं सहूलियात के हवाले से। ये 3 सहूलत बाज़ार लगे रहेंगे मुख्तलिफ एरियाज़ में। ये वहदत रोड पर मौजूद सहूलत बाज़ार है जहाँ पर शहरी खासे मुतमईन नज़र आ रहे हैं। जी,
دیگر خبریں شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں کہ لاہور سمیت پنجاب بھر میں رمضان المبارک شروع ہوتے ہی منافع خور متحرک ہو گئے۔ یکم رمضان کو ہی مرغی کے گوشت کی قیمت 100 روپے فی کلو تک اضافہ کر دیا گیا۔ برائلر گوشت کی سرکاری قیمت 595 روپے مقرر ہے، جبکہ مختلف علاقوں میں 700 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ مزید احوال بتا رہے ہیں ایک نیوز کے نمائندے گوہر علی۔ ماہ رمضان کے پہلے روز ہی فارمرز نے مرغی کی سپلائی مہنگی کر دی۔ زندہ مرغی کی سرکاری قیمت 383 روپے فی کلو مقرر ہے، لیکن فارمرز کی جانب سے 100 روپے فی کلو تک خود ساختہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ہوش ربا اضافے کی وجہ سے برائلر گوشت کی قیمت 700 روپے فی کلو تک پہنچ گئی ہے۔ بلیک مارکیٹنگ کی وجہ سے عوام مہنگے داموں گوشت خریدنے پر مجبور ہیں۔ پیچھے سے مال مہنگا آ رہا ہے تو جو گورنمنٹ کا ریٹ ہے وہ 595 روپے ہے، اس میں 30-40 روپے کا فرق ہے، تو دکاندار جو ہیں کافی مجبور ہیں، بیچنے میں مجبور ہیں۔ گوشت بھاجن بلیک میں آ رہا ہے سارا، ادھر گورنمنٹ کی لسٹ کو مان ہی نہیں رہا۔ فارمر اپنی لسٹ نکالتا ہے، اس پہ مال دیتا ہے۔ ہماری مجبوری ہے مہنگا مال لینا، نہیں تو گاڑی والے کہتے ہیں مال نہیں ہے، بس مال مہنگا ڈالیں گے تو مہنگا ہی بکے گا۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ مہنگی مرغی خرید کر گوشت سستا فروخت نہیں کر سکتے۔ بلیک مارکیٹنگ کا خاتمہ اسی وقت ممکن ہے جب فارم سے مرغی سرکاری نرخ پر فراہم کی جائے۔ کیمرہ مین میاں ناظم کے ساتھ گوہر علی، ایک نیوز لاہور۔ رمضان المبارک کی آمد کے ساتھ ہی ملتان میں پھلوں کی قیمتوں میں بڑا اضافہ ہو گیا۔ سیب کی قیمت 300 سے 400 روپے فی کلو تک جا پہنچی۔ کیلا بھی 200 سے 250 روپے فی درجن میں فروخت ہو رہا ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ اس سال رمضان میں فروٹ کھانا ناممکن ہو گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں مازن یوسف سے۔ مازن بتائیے گا۔ اس وقت ملتان کے شہری جو ہے وہ فروٹ مارکیٹ میں موجود ہیں اور مناسب قیمت میں فروٹس کی خریداری افطاری کے لیے اس کی کوششیں جو ہے وہ ضرور دیکھنے میں آ رہی ہیں شہریوں کی جانب سے، لیکن وہ کامیاب ہوتے ہوئے بہت کم دکھائی دے رہے ہیں۔ اسٹرابری کی اچھی کوالٹی کی بات کر لیں تو 500 سے 600 روپے فی کلو میں جو ہے وہ بازاروں میں دستیاب ہے ملتان میں۔ اگر ہم مالٹے کی بات کر لیں جو کہ 100-150 روپے کلو بک رہا تھا، وہ اس وقت 200 اور 250 روپے فی کلو میں جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ خریدار موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں افطاری کے لیے سامان کی خریداری کر رہے ہیں، فروٹس کے ریٹ کے وجہ سے کیا کہیں گے؟ جی بس کیا کریں، بچوں کو افطاری تو کروانی ہوتی ہے، باقی مارکیٹ کے جو حالات لگ رہے ہیں بہت مہنگا فروٹ ہے، کیا کریں جی، روزہ تو افطار کروانا ہوتا ہے عوام کا، بچوں کا، یہی بات ہے جی۔ یہی صورتحال ہے جی، بچے بھی فرمائش کرتے ہیں روزہ تو افطار کرنا ہے، تو مارکیٹ کے حالات خاصے تیز ہیں اور مارکیٹ تیز نظر آ رہی ہے، تو فروٹ کی خریداری یہاں تو ہے شہریوں کی جانب سے، لیکن شکوہ بھی ہے کہ جی مہنگائی جو ہے وہ بہت زیادہ ان کو دکھائی دے رہی ہے۔ جی ملتان میں پھلوں کے نرخ آپ نے جانے، اور اب رخ کریں گے پشاور کا، جہاں رمضان شروع ہوتے ہی مہنگائی کا جن بوتل سے باہر آ گیا ہے۔ پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں۔ اسٹرابری، سیب سمیت دیگر پھل عوامی پہنچ سے دور ہو گئے ہیں۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے فہد حسین، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی فہد، بتائیے گا۔ بالکل، رمضان کا مبارک مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ جس طرح اشیاء خوردنوش کی قیمتیں بڑھ رہی ہے، اسی طرح پھلوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ سرکاری نرخنامے کے مطابق اسٹرابری کی قیمت 450 روپے مقرر کی گئی ہے، لیکن اسٹرابری بازار میں 500 روپے سے زائد میں فروخت ہو رہی ہے۔ ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہے، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ پھلوں کی قیمت بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو بالکل غریب پھر اس سے نہیں لے سکتا، بہت مہنگا ہو جاتا ہے۔ ابھی مطلب 150 کا چیز 300 پہ ہو جاتا ہے، 200 کا چیز 400 پہ ہو جاتا ہے، تو پھر خریدنے کا بالکل طاقت نہیں ہوتا۔ ہمارا حکومت سے یہ چاہیے کہ ان پر نظر رکھے۔ جی بالکل، ان کا یہی بتانا تھا کہ صوبائی حکومت یا ضلعی حکومت تو سرکاری نرخنامہ جاری کر دیتی ہے، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ تو شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ چاہیے کہ کم از کم رمضان میں ہمیں پھلوں کی قیمتوں کے حوالے سے کچھ ریلیف دے۔ جی